17 साल बाद 2008 मालीगांव बम धमाके के मामले में एनआईए की खसूसी अदालत ने आज प्रज्ञा सिंह ठाकुर, कर्नल पुरोहित समेत 7 मुलजिमों को ये कहते हुए बरी कर दिया है कि एनआईए ने इनके खिलाफ काफ़ी कोई पुख्ता सबूत पेश करने में नाकाम रही। ये फैसला आने के बाद ही सियासी तौर पर भी हंगामा आराई शुरू हो गई है। कई बीजेपी नेताओं ने, लीडरों ने ये बयान दिया है कि कांग्रेस ने 2008 और 9 में जो बयानिया करने की जो कोशिश की थी, हिंदू दहशतगर्दी, वो नाकाम हो गई है और ये फैसला बताता है कि हिंदू दहशतगर्दी कुछ भी नहीं है। और इसके लिए कांग्रेस के खिलाफ बीजेपी के लीडरों ने मोर्चा खोल दिया है। लेकिन ये भी एक अजीब इत्तेफाक है कि कल ही पार्लियामेंट राज्यसभा में मुल्क के वजीर दाखिला ने एक बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि हिंदू दहशतगर्द हो ही नहीं सकता। यानी अगर उनके बयान के बैन सतूर को लिया जाए, वो कहना चाह रहे थे कि मुसलमान, ईसाई, दूसरे लोग दहशतगर्द हो सकते हैं लेकिन हिंदू दहशतगर्द नहीं हो सकते। अब इस सवाल खड़ा हो रहा है कि क्या ये इत्तेफाक है कि कल ही वजीर दाखिला ये बयान दे रहे हैं कि हिंदू दहशतगर्द नहीं हो सकते और दूसरी तरफ आज एनआईए की अदालत ये कहते हुए प्रज्ञा सिंह ठाकुर, कर्नल पुरोहित को बरी कर देती है कि इनके खिलाफ कोई पुख्ता सबूत मौजूद नहीं है। बेंच जो वेबसाइट है जिसमें अदालतों की कार्रवाइयों की रिपोर्टिंग होती है, की रिपोर्टिंग को देखा जाए तो उस रिपोर्टिंग में जज AK लाहौटी हैं जो आज फैसला सुनाए, वो एक जो दलील दिया है, वो दलील ये है कि प्रज्ञा सिंह ठाकुर बम्बई बम धमाके से 2 साल कबल ही सन्यासी बन गई थी और दुनिया को त्याग कर दिया था। इसलिए उनसे ये उम्मीद नहीं की जा सकती कि उस तरह की दुनिया के तमाशाओं में हिस्सा ले सकती। और दूसरी तरफ उस मोटरसाइकिल जिसके बारे में खुद प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने कबूल किया था कि जिस मोटरसाइकिल पे बम बांधा गया था, वो सबूत वहां बरामद हुआ था। ATS ने उस मोटरसाइकिल को बरामद भी किया था। उसके बारे में भी जज A लाहौटी ने शक का इजहार किया है कि एनआईए ने कोई फॉरेंसिक जांच पेश करने में नाकाम रही। अब एनआईए की फैसले के बाद, इस एनआईए की अदालत के इस फैसले के बाद 2 अहम सवालात खड़े होते हैं। पहला सवाल जो खड़ा होता है वो ये है कि 29 सितंबर 2008 को रात 9:30 बजे मालीगांव में, उस वक्त जब सारे लोग, रमज़ान का ये आखिरी दिन था, जब लोग नमाज पढ़ने के लिए जमा हो रहे थे, इशा की नमाज पढ़ने के लिए, उस वक्त जो धमाका हुआ, उस धमाके का मुजरिम कौन है। एक तरह से मुल्क की जांच एजेंसियों पे सवाल खड़ा करता है कि मुल्क की जांच एजेंसियां, बिलखुसूस एनआईए जैसी मुल्क की सबसे बड़ी जांच एजेंसी, वो 2008 के धमाके के मुलजिमीन को सामने लाने में नाकाम रही। आखिर क्यों? पहला बुनियादी सवाल है। दूसरा सबसे अहम बुनियादी सवाल ये है कि क्या प्रज्ञा सिंह ठाकुर की बरीयत या कर्नल पुरोहित की जो बरीयत है, एनआईए की जो मौजूदा अदालत के जज ने जो तबसरे किए हैं, क्या वो इंसाफ के कटघरे में खड़े होते हैं? ये बात सच है कि किसी भी बेकसूर को सज़ा नहीं मिलनी चाहिए और असल मुजरिम को इंसाफ के कटघरे में खड़ा होना चाहिए। लेकिन बुनियादी सवाल ये है कि जिन 6 लोगों ने, एक लड़की समेत 6 लोगों ने, जिन्होंने इस धमाके में अपने अजीज़ों को, अपने करीब को, अपने वालिद को, अपने शौहर को खोया था, उसके साथ इंसाफ कब होगा? और तीसरी अहम बात यह है कि एनआईए की जो जांच की जो रफ्तार है और जिस तरह से एनआईए इस मामले की जांच में आगे बढ़ी, खुद अपने आप में सवाल खड़ा करता है। क्या सवाल खड़ा करता है? आइए मैं आपको डिटेल बताता हूँ। 12 जुलाई 2019 को एक मशहूर अंग्रेजी वेबसाइट है scroll.in, उसका लिंक हम अपने नीचे में देंगे और आपकी स्क्रीन में भी नजर आ रहा होगा। scroll.in ने एक रिपोर्ट शाया की थी। रिपोर्ट का उन्वान था How NIA went soft on Pragya Thakur and is now dealing the Maligaon trial। इस रिपोर्ट में 2019 में 12 जुलाई 2019, ये उस वक्त की रिपोर्टिंग है जब मई 2019 के पार्लिमानी इंतखाब में प्रज्ञा सिंह ठाकुर बीजेपी के टिकट पर मेंबर पार्लियामेंट मुंतखब हो चुकी थी।
اس وقت اس کے 2 مہینے کے بعد scroll.in نے ایک رپورٹ شائع کی کہ NIA کس طریقے سے نرمی اختیار کر رہی ہے پرگیا سنگھ ٹھاکر کو لے کر، اور شروع سے ہی پرگیا سنگھ ٹھاکر کو بری کرنے کی NIA کوشش کر رہی ہے، یہ اس رپورٹ میں بتلایا گیا ہے۔ آئیے اس رپورٹ کے چند اہم بنیادی نقطے آپ کو ہم بتاتے ہیں۔ اس رپورٹ کو اسمتا نائر اور سریتی ساگر یامونان نے، یہ 2 مراٹھی ہیں، یہ مراٹھی نام اس لیے پڑھنے میں دقت ہو رہی ہے کہ اسمتا نائر اور سریتی ساگر یامونان نے رپورٹ تحقیقات کر کے رپورٹ مرتب کی ہے۔ اس رپورٹ میں بتلایا گیا ہے کہ 2011 میں NIA اس جانچ کو اپنے ذمہ لیا، اور 2011 کے سے لے کر 2015 اپریل 2015 تک، یعنی اپریل 2011 میں NIA کو ذمہ داری دی گئی کہ اب تم اس کیس کی جانچ کو تم کرو۔ اس سے پہلے 2008 سے لے کر 2011 تک 3 سالوں تک یا 2.5 سالوں تک، پہلے 2.5 سالوں تک اس کیس کی جانچ ATS کر رہی تھی، اور ATS ہی نے پرگیا سنگھ ٹھاکر، کرنل پروہت اور دیگر 7 لوگوں کو گرفتار کیا تھا۔ ہم آگے بتلائیں گے کہ اس وقت ATS نے اپنے کیس میں، اپنے چارج شیٹ میں کیا کہا تھا۔ تو دیکھیے NIA نے اس کیس کو 2011 میں لیا، لیکن 2011 سے لے کر 2015 تک اس کیس کی جانچ کی کارروائی شروع نہیں کی، اور اپریل 2015 میں جانچ شروع کی۔ اس وقت NIA نے جو عذر پیش کیا تھا وہ یہ تھا کہ چونکہ ان میں سے کئی ملزم سپریم کورٹ گئے تھے، سپریم کورٹ میں معاملہ چل رہا تھا، اور اس کی وجہ سے جانچ کی شروعات کرنے میں تاخیر ہوئی ہے۔ لیکن 2015 کا وہ دور ہے جب مرکز میں BJP حکومت آ چکی تھی، اور NIA ڈائریکٹلی مرکزی ہوم منترالے، جو ہوم منسٹری ہے، اس کے ماتحت میں کام کرتی ہے، تو BJP کے ماتحت میں NIA ایجنسی آ چکی تھی۔ اس وقت یہ جانچ شروع ہوا، اور اس کے بعد دسمبر 2018 میں عدالتی کارروائی شروع ہوئی۔ اس وقت عدالتی کارروائی جو شروع ہوئی اس کو اپنے آپ میں مذاق تھا کہ کتا کو پیش کیا گیا جس نے اس کو وہاں پر جانچ کیا تھا، اس کی آواز کو سمجھنے کی کوشش کی گئی، اور کئی مہینوں تک تو NIA کو یہ ثابت کرنے میں لگ گیا، 100 سے زائد گواہ NIA نے اس لیے پیش کیا کہ 100 گواہ یہ بتلا سکے کہ مالیگاؤں 2008 مالیگاؤں میں دھماکہ ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا، یہ ثابت کرنے کے لیے وقت ضائع کر۔ اس وقت جو مشہور کرمنل وکیل ہے یوگ چودھری، انہوں نے صاف طور پر، واضح طور پہ کہا کہ NIA جو ہے، NIA کے جو وکیل ہیں وہ صرف ٹائم پاس کرنا چاہتے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ دھماکہ ہوا، لوگوں کی موت ہوئی، کئی لوگ زخمی ہوئے۔ تو کیا اس کے بعد بھی جب لوگوں کی لاشیں آپ کے پاس، زخمی لوگوں کی رپورٹ ہے، کہ اس کے بعد بھی یہ ثابت کرنے کے لیے وقت ضائع کیا جا سکتا ہے کہ دھماکہ ہوا یا نہیں ہوا تھا؟ اور جب 2015 میں جب جانچ شروع کیا تو 1 سال بعد مئی 2016 میں NIA نے ایک تحقیقاتی رپورٹ پیش کی۔ اس رپورٹ میں NIA نے کہا کہ 3 آدمی، پرگیا سنگھ ٹھاکر سمیت 3 آدمی کے بارے میں کہا کہ ان کے خلاف ہمیں کوئی ثبوت نہیں ملا، انہیں بری کر دیا جائے۔ اس سے پہلے جو NIA کے سرکاری وکیل تھے 2015 میں، جون 2015 میں، اپریل 2014 میں NIA نے جانچ شروع کی، اور جون 2015 میں NIA کی جو وکیل تھے، سرکاری وکیل روہنی سالیان نے ایک الزام عائد کیا کہ NIA کے ایک افسر ان پر دباؤ بنا رہے ہیں کہ پرگیا سنگھ ٹھاکر کے تئیں کارروائی میں نرم رویہ اختیار کریں، ان کے خلاف پختہ ثبوت پیش نہ کریں۔ بعد میں NIA نے اس سے انکار کیا، لیکن صرف انکار کر دینا کافی تھا؟ کیا یہ ضروری نہیں تھا کہ روہنی سالیان جس افسر پر الزام لگا رہے ہیں، اس افسر روہنی سالیان کے خلاف بھی اور NIA کے اس افسر کے خلاف بھی جانچ کر کے حقیقت کو سامنے لایا جاتا؟ لیکن اس وقت کوئی جانچ نہیں ہوئی۔ اب آگے سنیے، NIA نے 2016 میں پرگیا سنگھ ٹھاکر کو بری کرنے کے لیے ایک سپلیمنٹری چارج شیٹ پیش کی، لیکن جسٹس جج ST ٹاکلے نے دسمبر 2017 میں NIA کی اس جو سپلیمنٹری چارج شیٹ تھا اس کو رد کر دیا، اور اس بنیاد پر
प्रज्ञा सिंह ठाकुर को बरी नहीं किया। लेकिन टाकले ने क्या कहा वो भी सुनने की जरूरत है। टाकले ने ये कहा कि एटीएस ने जो सबूत पेश किए हैं और खुद एनआईए ने जो सबूत पेश किया है वो सबूत बहुत ही अहम है और ये काफ़ी है कि प्रज्ञा सिंह ठाकुर के खिलाफ मुकदमा चलाया जाए, क्योंकि खुद प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने कबूल किया है कि वो मोटरसाइकिल उसकी थी, लेकिन 2 साल कबल उसने उस शख्स को जो भास्कर है जो उस वाले दूसरा मुलजिम उसको दे दिया था। लेकिन इसके साथ साथ जो फोन रिकॉर्ड है वो बताता है कि बम धमाके से 10 दिन पहले और 10 दिन बाद भी प्रज्ञा सिंह ठाकुर और जिसको मोटरसाइकिल देने का दावा कर रही है उसके दरमियान फोन पर बातचीत होती रही है। दूसरी अहम बात यह है, खुद प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने कबूल किया है कि अभिनव भारत जिसके बारे में जिसका मेंबर है कर्नल पुरोहित, जिसका वो फाउंडर मेंबर है, उसकी मीटिंग में भोपाल में कर्नल प्रज्ञा सिंह ठाकुर शरीक हुई, खुद एक्सेप्ट किया था। एटीएस ने कई ऐसे सबूत पेश किए थे पहले जो जांच कर रही थी 2008 से लेकर 2011 के दरमियान कि अभिनव भारत जो ऑर्गेनाइजेशन है उस ऑर्गेनाइजेशन का सपना है, ख्वाब है कि भारत को हिंदू राष्ट्र बनाया जाए और मुल्क की मौजूदा जो आइन है, कॉन्स्टिट्यूशन है, उसको तस्लीम नहीं कर रहा है। और अभिनव भारत के ये कर्नल पुरोहित फाउंडर मेंबर थे। और दूसरी अहम बात यह है कि मालीगांव बम धमाके में 2008 मालीगांव बम धमाके में जो धमाका खेज मादा यूज़ किया गया था वो भारत के आर्मी के पास था, वो सिर्फ होता है, आम लोग मार्केट में मौजूद नहीं होता है। तो इस बुनियाद पे कहा गया कि चूँकि सबूत मौजूद हैं कि उसके खिलाफ सब जांच किया जाए। अब बुनियादी सवाल ये है कि जब 2016 में ही जब एनआईए एक तरफ सप्लीमेंट्री एनआईए चार्जशीट पेश करके ये सिफारिश कर रही है कि प्रज्ञा सिंह ठाकुर के खिलाफ उन्हें कोई सबूत नहीं मिले हैं, उनके खिलाफ मुकदमा चलाने की ज़रूरत नहीं है। और दूसरी अहम दलील ये दिया था कि एटीएस जो जांच कर रही थी उसने मुलजिमान के साथ ज़दोकोब किया है, तशद्दुद किया है और तशद्दुद के बुनियाद पर बयानात लिए हैं। लेकिन जज टाकले ने जो उस वक्त जो एनआईए की जज थे टाकले ने रद्द कर दिया। अब बुनियादी सवाल ये है कि जो एनआईए 2016 में ही कह चुकी थी प्रज्ञा सिंह ठाकुर के खिलाफ मुकदमा चलाने की ज़रूरत नहीं है, क्या उस एनआईए से उम्मीद की जा सकती थी कि वो इस मामले में जब ट्रायल शुरू हो रहा है वो प्रज्ञा सिंह ठाकुर के खिलाफ सख्त सबूत पेश करेगी? ये बुनियादी अहम सवाल है। ये सवाल इसलिए अहम है कि एटीएस, बम्बई एटीएस जो मुल्क की बहुत माहिर एटीएस जांच टीम है, उसने 3 साल की जांच के बाद जो हक़ाइक़ सामने लाए थे, कई अहम सबूत पेश किए थे, जिसमें से सबूत ये था कि जिस मोटरसाइकिल पे बम बांधा गया था वो बम प्रज्ञा सिंह ठाकुर का था। अगरचे ठाकुर का दावा है कि उसने सवालगर को ये दे दिया था, लेकिन ये भी सबूत मौजूद था कि बम धमाके के बाद से पहले से लेकर उसके 10 दिनों के बाद तक दोनों के दरमियान बातचीत होती रही। दूसरा अहम ये है कि जिस शख्स ने गवाही दी थी कि प्रज्ञा सिंह ठाकुर ये भोपाल की मीटिंग में शरीक थी और उसने क्या कहा था, उन 2 गवाह बाद में एनआईए के जरिए एनआईए के पूछताछ में उन 2 गवाह ने ब्लड मार दिया। लेकिन 2018 में जज ठाकरे ने कहा था कि जो डॉक्टर जो गवाह है जिसका उसके बयान से साबित होता है कि प्रज्ञा सिंह ठाकुर शरीक थी और उसमें मालीगांव बम धमाके के बारे में बातचीत हुई थी। सवाल ये था कि 2016 में कि प्रज्ञा ठाकुर को बरी करने के पीछे एनआईए ने क्या सबूत पेश किया था। दरअसल जिन 2 गवाहों ने एटीएस के सामने बयान दिया था कि प्रज्ञा सिंह ठाकुर बम्बई के श्री राम मंदिर में अभिनव भारत की होने वाली मीटिंग में मौजूद थी, उस मौजूदगी के सिलसिले में 2 गवाह पेश हुए थे, उन 2 गवाहों की बयानात को एनआईए ने भी उन 2 गवाहों के बयानात लिए। फ़र्क ये था कि एटीएस ने मजिस्ट्रेट के सामने बयान दर्ज किया और एनआईए ने पर्सनली तौर पर बयान लिया। उन 2 गवाहों की बुनियाद पर 2016 में प्रज्ञा सिंह ठाकुर के बरी करने की सिफारिश की अदालत से कि उनके खिलाफ कोई सबूत नहीं। लेकिन अदालत ने कहा कि इन 2 जो गवाह हैं जिस वक्त जो इनकार कर रहे हैं कि प्रज्ञा सिंह ठाकुर क्या बोली, एक ने कहा कि मैं मीटिंग में मौजूद ही नहीं था, दूसरे ने कहा कि प्रज्ञा सिंह ठाकुर मौजूद थी लेकिन मुझे याद नहीं है कि प्रज्ञा सिंह ठाकुर क्या बोली। तो अदालत ने कहा कि इससे साफ साफ वाज़ेह होता है
کہ ابھینو بھارت کی میٹنگ میں شریک تھی. خود پرگیا ٹھاکر نے اس کا اعتراف کیا ہے. اب اگر دیکھیں کہ NIA نے جو بری کرنے کے پیچھے جو NIA کی عدالت نے جو بری کرنے کے پیچھے جو بات کہی ہے وہ یہی بات کہہ رہی ہے کہ ان کے خلاف کوئی پختہ ثبوت نہیں ہے. تو دو سوالات ہیں، کئی اہم سوالات کھڑے ہوتے ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ بمبئی ATS نے جو ثبوت پیش کیے تھے اس ثبوت کو NIA نے کیوں نہیں بنیاد بنایا. دوسرا اہم سوال یہ ہے کہ جب 2016 میں خود NIA نے پرگیا سنگھ ٹھاکر سمیت کئی لوگوں کے بری ہونے کا ثبوت پیش کر دیا تھا، جبکہ عدالت نے 3 لوگوں کو تو بری کر دیا لیکن پرگیا سنگھ ٹھاکر کو بری کرنے سے یہ کہا کہ انکار کر دیا تھا کہ کافی ثبوت موجود ہے کہ پرگیا سنگھ ٹھاکر کے خلاف مقدمہ چلایا جائے. تو ایک ایسی ایجنسی جس نے پہلے ہی فیصلہ کر لیا ہے کہ پرگیا سنگھ ٹھاکر کے خلاف وہ بری ہو چکی ہے، وہ مجرم نہیں ہے، اور اس ایجنسی پر ایک خود سرکاری وکیل الزام لگا رہا ہے کہ اس کے ایک افسر نے اس پر دباؤ بنایا ہے کہ پرگیا سنگھ ٹھاکر کے خلاف نرم رویہ اختیار کرے. تو ایسے میں بنیادی سوال یہ بنتا ہے کیا NIA اس معاملے میں سنجیدگی کے ساتھ مقدمہ کی کارروائی کو آگے بڑھایا ہے. یہ سوال اس لیے ہے کہ چونکہ خود اس جانچ ایجنسی نے 2016 میں ایک مجرم کو بری ہونے کا ثبوت کیا، وہ اپنے اس صلح کی بات سے خلاف جا سکتی ہے. یہ اہم سوال ہے. اب کئی سوالات کھڑے ہوتے ہیں اس فیصلے کے بعد کہ کیا اس فیصلے کو بمبئی بم دھماکے میں جن 12 لوگوں کو بری کر دیا گیا اس سے اور اس سے موازنہ کیا جا رہا ہے. تو اس میں کئی فرق ہے. موازنہ صحیح ہے. ظاہر ہے بات ہے کہ بمبئی بم دھماکے میں جو بمبئی ٹرین بم دھماکے ہوئے ہیں اس میں جو جن 12 لوگوں کو بری کیا گیا ہے وہ نچلی عدالت نے نہیں کیا ہے، بمبئی ہائی کورٹ نے کیا جو سپریم کورٹ کے بعد سب سے بڑی عدالت ہوتی ہے. اور اس عدالت کی جب فیصلے کو پڑھیں گے اس فیصلے میں کئی اہم خامیوں کو پیش کیا گیا ہے. جیسے بتلایا گیا ہے کہ جو گواہوں کی جو بیانات ہیں ایک جیسے بیانات ہیں، ایک ہی الفاظ ہیں، اور پورا کیس اعترافی بیانات پر ٹکا ہوا ہے، ملزم کے اقبالیہ بیان پہ ٹکا ہوا تھا. لیکن یہاں معاملہ یہ ہے کہ جو ATS نے کئی اہم ثبوت پیش کیے تھے ابھینو بھارت کے بارے میں کہ ابھینو بھارت ایک ملک کی ایک ایسی آرگنائزیشن ہے جو اس ملک میں ہندو راشٹر قائم کرنے کا سپنا دیکھ رہی ہے اور مسلمانوں کو عیسائیوں کو سبق سکھانے کے لیے پلاننگ کر رہی ہے. اور اس کے خلاف ATS نے فرید آباد 25 جنوری 26 جنوری 2008 کو جو فرید آباد میں میٹنگ ہوئی تھی اس میٹنگ کی پوری ریکارڈنگ ATS نے پیش کیا تھا. اور اس کے علاوہ پرگیا سنگھ ٹھاکر اور جس کے پاس موٹر سائیکل تھا اس کے موٹر سائیکل جس کو دینے کا دعویٰ کرتی ہیں ان کے درمیان بھارسکر کے درمیان پرگیا سنگھ ٹھاکر کی تسلسل کے ساتھ بات چیت ہو رہی تھی. دوسرا اہم بات یہ ہے مالیگاؤں بم دھماکے میں جو مواد یوز کیا گیا ہے وہ مواد صرف ہندوستانی افواج کے پاس ہوتا ہے. اور تیسری اہم بات کہ جو اس NIA کے فیصلے میں کہا جا رہا ہے ابھینو بھارت کوئی ایسی سنڈیکیٹ نہیں ہے جس کے بارے میں کہا جا سکے کہ یہ ملک مخالف سرگرمیوں میں ملوث ہے، جبکہ کرنل پروہت جن پر جو آج بری ہوئے ہیں خود اس نے یہ کہا اپنے اعترافی بیان میں، خود یہ بیان دیا ہے عدالت کہ وہ ابھینو بھارت پر نظر رکھ رہے تھے، اس کا حصہ نہیں تھے، فاؤنڈر ممبر نہیں تھے، اور رکھ رہے تھے اور اس کی سرگرمیوں سے اپنے سینئر افسران کو باخبر کر رہے تھے. تو اس سے یہ مطلب ہوتا ہے کہ ابھینو بھارت ایک کوئی ایسی آرگنائزیشن تھی. اب سوال یہ ہے ملک کی سیاستدانوں سے بھی ہے کہ اس معاملے میں جو رد عمل آ رہا ہے، ایک تو اویسی صاحب کا رد عمل آیا ہے جو آپ سن لیں کہ اویسی صاحب جو سوالات کھڑے کر رہے ہیں وہ سوالات ہمارے بھی ہیں، لیکن جس طریقے سے BJP نے جشن منایا ہے، BJP کے لیڈروں نے، اور اس کو ہندو دہشت گردی اور اسلامی دہشت گردی کے خلاف فرق کرنے کی کوشش اور یہ ثبوت کے طور پیش کر رہے ہیں کہ یہ ہندو دہشت گرد نہیں ہو سکتا. کیا صرف نچلی عدالت کے فیصلے کی بنیاد پر یہ فیصلہ کیا جا سکتا ہے کہ پرگیا سنگھ ٹھاکر بری ہے؟ دوسرا اہم سوال یہ ہے کہ بمبئی بم دھماکے کے بعد فوری بعد ایک دن کے اندر ہی مہاراشٹر کی BJP حکومت سپریم کورٹ میں اپیل دائر کر دیجیے. تو کیا اس فیصلے کے خلاف اسی جلد بازی کے ساتھ اسی صورت کے ساتھ ہائی کورٹ میں اپیل دائر کیا جائے گا؟ اور دوسرا اہم سوال یہ ہے کہ کیا NIA اپنے اس جانچ میں پختہ ثبوت لانے کی کوشش کرے گی؟ اگر مان بھی لیا جائے
کہ بمبئی مالیگاؤں 2000 دھماکے کے میں یہ 7 لوگ جو آج بری ہوئے وہ ملوث نہیں ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ جن 6 لوگوں نے اپنی جان گنوائے ہیں انہیں انصاف کہاں سے ملے گا؟ جو ٹرین دھماکے کے بعد جو سوال کھڑے ہوئے تھے وہ آج بھی سوال کھڑے ہو رہے ہیں کہ کیا ملک کی جانچ ایجنسیاں اور NIA جیسی ایجنسیاں بم دھماکے کے ملزمین کو پکڑنے میں ناکام ہو رہی ہیں؟ یہ اہم بنیادی سوال ہے۔ آپ دیکھ رہے تھے انصاف نیوز آن لائن، بہت بہت شکریہ۔